अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। पेशे खिदमत है बेचैन रूह की आखिरी किस्त। उस्मान और प्रदीप उनमें घुल मिल गए। उन्होंने कहवा बनाया जो सबने मिलकर साथ पिया। सब एक जगह बैठे गपशप और हंसी मजाक कर रहे थे। इस तरह खुशगपियों में खासा वक्त गुजर गया। मगरिब के वक्त एक घुड़सवार तेजी से घोड़ा दौड़ाता हुआ आया। सब उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। घोड़े से उतरकर वो पांडे की तरफ बढ़ा। सोनू, क्या हुआ? इतना घबराए हुए क्यों हो? पांडे ने पूछा। सरदार गजब हो गया। नारायण की लाश मिलते ही महाराज अछूतों समेत निचली जात के हिंदुओं पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए। जगह जगह कत्ल हो रहे हैं। नौजवान औरतों को अगवा किया जा रहा है। घरों को आग लगाई जा रही है। रंजीत के बाद नारायण के कत्ल ने उनके हवास छीन लिए हैं और वो वहशी हो चुका है। अब वो अपने सैकड़ों मुसल्लह कारिंदों के हमरा बस्तियों को तबाह व बर्बाद करता हुआ यहाँ का रुख कर रहा है। सोनू ने घबराए हुए लहजे में कहा। उसकी बात सुनते ही पांडे बौखला कर उठ खड़ा हुआ। हम सिर्फ 50 अफराद हैं। सैकड़ों तरबियत याफ्ता सिपाहियों का मुकाबला करना नामुमकिन है। फौरन यहाँ से निकलने की तैयारी करो। उस्मान, तुम हमसे अलग होकर गणेश की हवेली चले जाना। महाराज वहाँ हमला करने की हिम्मत नहीं कर सकेगा। तुम कोशिश करो कि गणेश अपनी ताकत को महाराज के खिलाफ इस्तेमाल करके उसे रोके, वरना महाराज रियासत के निचले तबके के तमाम अफराद को सफाई हस्ती से मिटा देगा। हम यहाँ से रूपोश होकर रियासत के बहादुर नौजवानों को अपने साथ मिलाने की कोशिश करते हैं। अगर हम अपनी कोशिश में कामयाब रहे और गणेश को तुमने राजी कर लिया तो महाराज का खात्मा यकीनी हो जाएगा। तकरीबन आधे घंटे बाद वहां से कूच कर गए। आधे रास्ते में उस्मान उनसे अलग हो गया और गणेश की तरफ चल पड़ा। रुकते चलते हुए सुबह के तकरीबन 8 बजे के करीब वो हवेली में मौजूद था। सदफ उसे देखते ही खुशी से पागल हो गई। जज्बात में वो उस्मान से लिपट कर रोने लगी। बस करो सदफ, मुझे मालूम नहीं था कि तुम मुझसे इतनी मोहब्बत करती हो। कुछ ख्याल करो, सब देख रहे हैं, उस्मान ने एहसास दिलाया। सदफ शर्मिंदगी से अलग हो गई। गणेश और उसकी पत्नी के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। उस्मान के आने से हवेली में हलचल मच चुकी थी। उस्मान के कारनामों की खबर उससे पहले यहाँ तक पहुँच चुकी थी। उस्मान ने गणेश को बताया कि महाराज ने अपनी रियाया पर जुल्म और सितम की इंतहा कर दी है। अगर उसे रोका नहीं गया तो रियासत में सिर्फ महाराज और उसके कारिंदे होंगे, बाकी सब इंसानों का खात्मा कर दिया जाएगा। गणेश सोच में पड़ गया। अब तक वो अपने भाई से तसादुम से बचता आया था, मगर अब तसादुम नागुज़ीर था। एक तरफ भाई था तो दूसरी तरफ हजारों इंसान। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। शाम के वक्त पांडे का एक साथी तेज रफ्तार घोड़े पर वहां पहुंचा। उसने ऐसी खबर सुनाई कि गणेश के अवसान खता हो गए। महाराज सैकड़ों की तादाद में बजाते खुद अपने सिपाहियों की हमरा गणेश पर हमले की गर्ज से चल पड़ा था। गणेश सर पकड़कर बैठ गया। उसके मुसल्लह कारिंदों की तादाद 80 के करीब थी। वो इस कलील तादाद में महाराज का मुकाबला नहीं कर सकता था। पांडे का साथी खबर सुना के जा चुका था, जबकि गणेश परेशान बैठा था। उसकी खबर को सुनकर सब परेशान हो गए। वो जानते थे कि महाराज यहाँ आते ही कत्लेआम शुरू कर देगा। कोई भी उसके इंतकाम से नहीं बच सकता। मेरे जहन में एक तदबीर आई है, सदफ बोली। वो क्या? गणेश ने पूछा। ये हवेली किसी किले की तरह अगरचे मजबूत नहीं, लेकिन काफ़ी वसी व अरीज है। इसमें सैकड़ों अफराद आ सकते हैं। यहाँ के तमाम लोगों को घरों से निकाल कर यहाँ लाया जाए। कुछ अफराद के पास छोटा मोटा असलाह भी होगा। उन्हें अपने मुहाफिज दस्ते में शामिल कर लें। छत पर बाउंड्री वाल की दीवार 4 फुट के करीब है, इसलिए छत पर अच्छी खासी तादाद में मुसल्लह अफराद को चौकस रहने का हुक्म दें, ताकि वो हमला आवरों को बआसानी अंदर न आने दें। सदफ ने उन्हें मसले का बेहतरीन हल बताया। गणेश समेत वहाँ के तमाम अफराद के चेहरे खिल उठे। ज़बरदस्त भाई, वाह ज़बरदस्त, तुमने हल बताया है। गणेश खिल उठा था। मैंने तो सुना था कि औरत नाकिसुल अकल होती है, लेकिन तुमने ऐसी तदबीर बताई है कि दिल चाहता है तुम्हें इनाम दिया जाए, लेकिन इस वक्त नहीं। उस्मान शौख लहजे में बोला। नहीं जी, ये आपकी गलत फहमी है। औरत कमज़ोर नहीं, उसे कमज़ोर समझने वाले अहमकों की दुनिया में रहते हैं। सदफ चहक कर बोली। मेरी बेटी भगवान की कृपा से बहुत समझदार है।
गणेश ने शफकत से उसके सर पर हाथ फेरा। मगर बेटा, ये हवेली हमें पनाह देने के लिए मजबूत सहारा नहीं हो सकती है। पहले ही हमले में वो लोग हवेली में दाखिल हो जाएंगे। गणेश ने नुक्ता निकाला। चाचा जी, हमारे पास लातादाद नौजवान हैं। आप अपने मुहाफिज दस्ते के नौजवानों को हवेली से चंद गज के फासले पर गहरी खंदकें खोद देंगे। सदफ की तजवीज़ सुनकर सबके चेहरों पर इत्मीनान दौड़ गया। इलाके के तमाम लोगों को सूरत हाल से आगाह करके हवेली में महफूज कर लिया गया। गणेश के हुक्म पर सैकड़ों की तादाद में नौजवान खंदक की खुदाई में मसरूफ हो चुके थे। चंद घंटों में हवेली के चारों तरफ काफ़ी गहरी और चौड़ी खंदकें खोदी जा चुकी थी। अब उसे फलांग कर पार करना नामुमकिन था। छत पर माहिर निशानाबाज राइफलें लेकर अच्छी खासी तादाद में मौजूद थे। खंदक के ऊपर कमज़ोर किस्म के दरख्त की लंबी लंबी टहनियाँ डालकर ऊपर घास फूस डाल दी गई। अब पहली नज़र में किसी को उस खंदक की मौजूदगी का अंदाज़ा नहीं हो सकता था। औरतों, बच्चों और बूढ़ों को हवेली के पिछले हाल में ठहराया गया। सुबह सवेरे हलचल मच गई। हवेली के अतराफ में घोड़ों की और जीपों की आवाज़ सुनाई दी। साथ ही कई फायर हुए और नारे मारे गए। उस्मान छत पर मुहाफिज दस्ते के हमरा चौकस खड़ा था। उसने थोड़ा सा सर उठा के देखा। उसे अपने रोंगटे खड़े होते महसूस हुए। हवेली के चारों तरफ सर ही सर नजर आ रहे थे। अभी वो हवेली से कुछ फासले पर थे और हवेली पर हमले का आगाज नहीं किया गया था। अभी वो खंदक से भी कुछ फासले पर हवेली के गिर्द घेरा डाल रहे थे और फिर हमले का आगाज कर दिया गया। पे दर पे मुख्तलिफ अक़साम की राइफलों और बंदूकों से फायरिंग शुरू हो गई। फिजा गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठी। छत पर मौजूद उस्मान और मुहाफिज दस्ते के अरकान ने अब तक जवाबी फायर नहीं किया था। उसके पास गोलियां महदूद थी, इसलिए वो गोलियां बगैर हदफ के ज़ाया नहीं करना चाहता था। महाराज के सिपाही फायरिंग करते हुए तेजी से अंधाधुंध आगे बढ़े। उनमें से कई सिपाही लाइल्मी में चीखते हुए खंदक में जा गिरे। उसी वक्त छत पर मौजूद उस्मान और मुहाफिज दस्ते ने निशाना लेकर ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। सिपाही चीखते हुए उनकी गोलियों का शिकार हो गए। अब हवेली में भी नारों की गूंज शुरू हो चुकी थी। सूरत हाल को भांप कर महाराज के सिपा सालार ने अपने सिपाहियों को मुनज़्ज़म किया और इधर उधर मोर्चा जन हो गए। अब वो संभल कर हवेली की तरफ बढ़ रहे थे और फायरिंग कर रहे थे। महाराज दूर कहीं छुपा गुस्से से धाड़ रहा था। शायद पहले हिस्से में अपने सिपाहियों की हलाकत ने उसके गुस्से में इजाफा कर दिया था। सिपा सालार निहायत महारत से सिपाहियों की कमान कर रहा था। फिर वो तशवीश में मुब्तला हो गए। महाराज के सिपाही खंदक पर लंबे लंबे तख्ते रख रहे थे। हवेली की दीवारों से फायरिंग में शिद्दत आ गई थी। अब उस्मान और मुहाफिज दस्ते के लिए फायरिंग करना नामुमकिन था। गोलियां उनके सरों के ऊपर से गुजर रही थीं। मुहाफिज दस्ते के कुछ नौजवानों ने उठकर फायरिंग करने की कोशिश की, लेकिन सरों में गोलियां खाकर वहीं ढेर हो गए। उनका हशर देखकर दूसरों का हौसला जवाब दे गया। महाराज के सिपाही इस शदीद फायरिंग की आड़ में आराम से खंदक पार कर रहे थे। अचानक पे दर पे 4-5 धमाके हुए। हवेली के सामने वाली दीवार ज़मीबोस हो गई। वो दस्ती बम थे जो महाराज के सिपाहियों ने सामने की दीवार पर फेंके थे। धमाकों की आवाज़ और शिद्दत ने हवेली में मौजूद औरतों और बच्चों को खौफजदा कर दिया था। वो चीखने, चिल्लाने और रोने लगे। सूरत हाल बहुत गंभीर हो चुकी थी। सैकड़ों मासूम लोगों की ज़िंदगी खतरे में थी। उनमें बूढ़े भी थे, जवान भी थे, औरतें और बच्चे भी थे। फिर चश्मे फलक ने हैरत अंगेज मंजर देखा। माजी की राजकुमारी गीता, जो अब सदफ थी, मार्शल आर्ट के माहिर कामरान की तरबियत याफ्ता, हाथों में राइफल थामे 50 के करीब नौजवानों के हमरा जमीन पर कलाबाजियां खाती हुई हवेली से बाहर आई। सदफ ने चेहरे और सर पर सफ़ेद रंग का रुमाल बांधा हुआ था, गोया वो सर पर कफन बांधकर मैदान जंग में उतर आई थी। सदफ और उसके साथी सिपा सालार के सिपाहियों पर कहर बनकर टूट पड़े। उनकी गोलियां खंदक पार करके आने वाले दुश्मनों के जिस्म में छेद कर रही थी। बारूद की बू हर तरफ फैली हुई थी। चारों तरफ लाशें ही लाशें थीं। सदफ के साथ बाहर निकलकर लड़ने वाले नौजवानों में से कुछ नौजवान महाराज के सिपाहियों की गोलियों का निशाना हो चुके थे। हवेली में सदफ की बहादुरी से अंदर मौजूद बकाया नौजवानों को गैरत आ गई। सैकड़ों की तादाद में नौजवान हाथों में तलवारें, खंजर, कुल्हाड़ियाँ, लाठियाँ और बाज़ राइफलें उठाकर हवेली से बाहर आ गए। अब दोनों तरफ से दस्त बदस्त लड़ाई शुरू हो चुकी थी। बाहर मौजूद सैकड़ों जवान सदफ की क़यादत में लड़ रहे थे।
ہر طرف لاشوں اور زخمیوں کی چیخ و پکار تھی۔ صدف کی طرف سے مزاحمت کی وجہ سے مہاراج کے سپاہیوں کی توجہ عثمان وغیرہ کی طرف سے ہٹ چکی تھی۔ اب چھت پر موجود عثمان اور محافظ دستے کے نوجوان تاک تاک کر مہاراج کے سپاہیوں پر گولیاں برسا رہے تھے۔ حویلی کے اندر گنیش بچوں اور عورتوں کو حوصلہ دے رہا تھا۔ تمام مرد حویلی سے باہر مہاراج کے سپاہیوں سے لڑ رہے تھے۔ گنیش کے چہرے پر اب بھی پریشانی کے آثار تھے۔ اسے معلوم تھا کہ اس کے نوجوانوں کے پاس اسلحہ اور گولیاں کم ہیں۔ اس اسلحے سے کافی دیر تک مہاراج کا مقابلہ کرنا ناممکن تھا۔ بالآخر انہیں پسپا ہونا پڑتا، پھر یہاں کوئی زندہ نہیں بچتا۔ مہاراج کے سپاہی مہاراج کے حکم پر سب کا خاتمہ کر دیتے۔ لڑائی شروع ہوئے تقریباً 8 گھنٹے ہو چکے تھے۔ صدف اور اس کے ساتھ لڑنے والے اب پسپا ہو کر دوبارہ حویلی میں داخل ہو چکے تھے۔ اس کے کافی ساتھی مارے جا چکے تھے۔ بہت سے شدید زخمی تھے جن کی چیخ و پکار سے حویلی کے در و دیوار لرز رہے تھے۔ اب ان کے لیے خطرہ بڑھ چکا تھا۔ مہاراج کے سپاہی زمین پر ہاتھوں کے بل چلتے ہوئے تیزی سے آگے بڑھ رہے تھے۔ صدف اور دوسرے جوان حویلی میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے سپاہیوں پر نشانہ لگا کر فائر کر رہے تھے۔ چھت کے اوپر سے عثمان اور محافظ فورس کے جوان مزاحمت کر رہے تھے۔ ان کی گولیاں ختم ہوتی جا رہی تھی۔ مہاراج کے سپہ سالار کی ہدایت پر حویلی میں ہینڈ گرنیڈ پھینکے گئے۔ فضا خوفناک دھماکوں اور انسانی چیخوں سے گونج اٹھی۔ احاطے میں موجود بہت سے جوان ان دھماکوں کی نظر ہو گئے۔ گنیش کا چہرہ خوف سے زرد پڑ چکا تھا۔ اب کوئی معجزہ ہی انہیں شکست اور موت سے بچا سکتا تھا۔ صدف نے رائفل ایک طرف رکھی اور دعا کے لیے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ یا رب ہماری مدد فرما، کوئی معجزہ دکھا دے۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو چکی تھی اور پھر معجزہ ہو گیا۔ مہاراج کے سپاہیوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ ان پر عقب سے سینکڑوں کی تعداد میں لوگ حملہ آور ہو گئے۔ یہ پانڈے اور اس کے ساتھی تھے۔ ان میں پردیپ بھی شامل تھا۔ ان کے ساتھ ریاست کے نچلے درجے کے سینکڑوں جوان تھے جو مہاراج کے حد سے بڑھتے ہوئے ظلم کے خلاف تنگ آ کر پانڈے کے ساتھ مہاراج کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ باہر سے مدد آتی دیکھ کر حویلی میں موجود جوانوں کا حوصلہ بڑھ گیا۔ وہ سب حویلی سے باہر آ کر جنگ میں شریک ہو گئے۔ عثمان بھی چھت سے اتر کر لڑنے والوں میں شامل ہو چکا تھا۔ مہاراج کے سپاہی عقب سے ہونے والے حملے سے بوکھلا چکے تھے۔ حویلی سے نکلنے والے جوان جب ان پر حملہ آور ہوئے تو وہ مزید بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکے تھے۔ وہ چکی کے 2 پارٹوں میں پس چکے تھے۔ چاروں طرف لاشوں کے ڈھیر لگ رہے تھے۔ صدف ماہر شمشیر زنوں کی طرح نہایت مہارت اور بے جگری سے لڑ رہی تھی۔ اس کی تلوار سامنے آنے والے سپاہیوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہی تھی۔ اور تو اور پردیپ بھی بڑھ چڑھ کر اس جنگ میں حصہ لے رہا تھا۔ دونوں ہمشکل بھائی الگ الگ لڑ رہے تھے، لیکن دیکھنے والے الجھن میں مبتلا ہو جاتے تھے۔ عثمان اور صدف اس جنگ کے مرکزی ہیرو یا کردار تھے۔ اس وقت میدان جنگ میں تمام لوگ ان کی ہی زیر نگرانی جنگ کر رہے تھے۔ صدف نے ایک نئی تاریخ رقم کر دی تھی اور یہ ثابت کر دیا تھا عورت کمزور نہیں، وہ چاہے تو پہاڑوں کو ہلا دے۔ صدف اس وقت چہرے پر نقاب باندھے نوجوان لڑکا دکھائی دے رہی تھی جو اس کی تلوار کی زد میں آتا گاجر مولی کی طرح کٹ کر نیچے گر جاتا۔ مہاراج کے سپاہیوں کا خاتمہ ہوتا جا رہا تھا۔ کچھ ہی گھنٹوں میں اس جنگ کا فیصلہ ہو گیا۔ مہاراج کے سپاہیوں کی بڑی تعداد ماری جا چکی تھی۔ کچھ سپاہی بچے تھے جو افراتفری میں ادھر ادھر بھاگ کر جان بچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان بھاگنے والوں میں مہاراج، سپہ سالار گووند بھی چند سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے بھاگنے لگے۔ اچانک پانڈے کی نظر ان پر پڑی۔ مہاراج بھاگ رہا ہے، پکڑو اسے، وہ چلایا اور چند ساتھیوں کے ہمراہ اس کے پیچھے دوڑ پڑا۔ عثمان اور صدف نے بھی یہ منظر دیکھا۔ قریب ہی ایک جیپ کھڑی تھی۔ خوش قسمتی سے چابی اگنیشن میں لگی ہوئی تھی۔ صدف نے تیز رفتاری سے جیپ ان کے پیچھے دوڑا دی۔ مہاراج کی جیپ گووند پاگلوں کی طرح چلا رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں مہاراج کی جیپ جھٹکا کھا کر رک گئی۔ مہاراج اور اس کے ساتھی قریب موجود گھر میں بھاگتے ہوئے گھس گئے تھے۔ اسی دوران پانڈے اپنے نصف درجن ساتھیوں کے ہمراہ وہاں پہنچ گیا۔ انہوں نے اس گھر کو گھیرے میں لے لیا جس میں مہاراج اور اس کے ساتھی روپوش تھے۔ صدف اور عثمان بھی پہنچ چکے تھے۔ اب کیا کریں؟ پانڈے نے پوچھا۔ میں بھی چلوں گی، صدف فیصلہ کن لہجے میں بولی، اور عثمان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ دونوں عقبی سمت دیوار پھلانگ کر اندر داخل ہوئے۔ چاروں طرف سکوت چھایا ہوا تھا۔ اسی وقت گھر کے سامنے والے حصے سے فائرنگ کی آواز سنائی دی۔
شاید پانڈے اور اس کے ساتھیوں نے اندر داخل ہونے کی کوشش کی تھی۔ مزاحمت پر مہاراج کے لوگوں نے ان پر فائرنگ کی تھی۔ وہ دونوں ہاتھوں میں رائفلیں تھامے چوکنے انداز میں دروازہ کھول کر جیسے ہی اندر داخل ہوئے، ایک سمت سے ان پر پے در پے 2 فائر ہوئے، دونوں نیچے گر گئے۔ صدف نے گرتے گرتے اس سمت گولی چلا دی جہاں سے ان پر فائرنگ کی گئی تھی۔ جواب میں کرب میں ڈوبی انسانی چیخ سنائی دی۔ عثمان نے سر اٹھا کر دیکھا، ان سے کچھ فاصلے پر ایک سپاہی فرش پر بے حس و حرکت پڑا تھا، اس کے سر سے خون بہہ رہا تھا۔ وہ دائیں سمت والے کمرے کے دروازے کے پاس سے گزر ہی رہے تھے کہ ایک دم کمرے کا دروازہ کھلا اور عثمان کے سر سے رائفل کی نال آ لگی۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو دروازے میں گووند کھڑا تھا، جس کی رائفل کی نال اس کے سر سے لگی تھی، جبکہ اس کے دراز قد ساتھی نے رائفل کی نال صدف کی پشت سے لگا رکھی تھی۔ مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، تم لوگوں کی وجہ سے مہاراج کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے، گووند صفاک لہجے میں بولا۔ صدف نے اچانک کلا بازی کھائی اور دراز قد کے سر سے ہوتی ہوئی اس کی پشت پر پہنچ گئی۔ گووند نے گھبرا کر فائر کر دیا۔ عثمان پھرتی سے گرا، رائفل کی گولی دراز قد کے سینے میں جا لگی۔ اس سے پہلے کہ گووند رائفل کا رخ صدف یا عثمان کی طرف کرتا، صدف نے برسٹ چلا دیا۔ تڑتڑاہٹ کی آواز کے ساتھ گولیاں گووند کے سینے میں پیوست ہو گئی۔ وہ چیختا ہوا گرا اور جہنم رسید ہو گیا۔ عثمان اور صدف آگے بڑھے۔ مہاراج دروازے کی طرف پانڈے اور اس کے ساتھیوں پر فائرنگ کر رہا تھا۔ وہ آہٹ سن کر مڑا اور عثمان پر فائر کرنا چاہا، جبکہ پانڈے کی رائفل سے گولی نکلی اور مہاراج کی پشت میں پیوست ہو گئی۔ وہ لہرایا۔ عثمان نے اس کے دل کا نشانہ لے کر گولی چلا دی۔ ریاست کا ظالم ترین انسان لاوارثوں کی طرح بے حس و حرکت نیچے پڑا تھا۔ ظلم کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ مہاراج کی ریاست کی گدی پر گنیش جی بیٹھے، پانڈے ان کا دستے راست بنا۔ عثمان نے کسی قسم کا عہدہ لینے سے انکار کر دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ مہمان ہے، آج نہیں تو کل چلا جائے گا۔ عثمان اور صدف کی شادی ہو چکی تھی۔ وہ کچھ روز حویلی میں مہمان رہے۔ انہوں نے گنیش جی سے جانے کی اجازت چاہی، مگر گنیش جی اور ریاست کے لوگوں نے انہیں وہاں سے جانے کی اجازت نہ دی۔ ایک روز صدف اور عثمان اپنے بستر پر سوئے تھے کہ عثمان کو کسی نے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ وہ اٹھا، سامنے وہی خوابوں والی روح کھڑی تھی جس کی وجہ سے وہ آج یہاں تھا۔ ماں تم آ گئی، میں نے ان سب کو انجام تک پہنچا دیا ہے، عثمان بے اختیار بولا۔ وہ مسکرائی، ہاں تم نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، اب پردیپ یہیں رہے گا، تم ان لوگوں میں جاؤ گے جنہوں نے تمہاری پرورش کی تھی، تم پر ان کا حق ہے، یہ تمہاری تقدیر ہے، میرے پیچھے آؤ، اسے بھی اٹھاؤ، اب تم دونوں میرے زیر اثر چلتے رہو گے، کوئی تمہیں نہیں دیکھے گا، روح بولی۔ صدف بھی اٹھ چکی تھی۔ وہ دونوں روح کے سحر میں اس کے ساتھ چلتے ہوئے مندر میں جا پہنچے۔ سرنگ کا راستہ کھلا اور وہ سرنگ میں چلتے رہے۔ آخر وہ دوسرے دہانے پر جا نکلے۔ مندر کے باہر وہی جیپ کھڑی تھی، شاید یہ اتفاق تھا۔ وہ سحر زدہ سے اس میں بیٹھے، جیپ خود بخود چل پڑی۔ کافی دیر بعد، بلکہ کئی گھنٹوں بعد عثمان کو ہوش آیا تو وہ حیرت زدہ رہ گیا۔ جیپ ان کے گھر کے دروازے پر تھی، اس کے پہلو میں صدف موجود تھی اور گیٹ پر اس کی پرورش کرنے والے والدین ایڈوکیٹ زبیر احمد اور والدہ بلقیس حیرت اور خوشی سے اسے صدف کو دیکھ رہے تھے۔ وہ دونوں جیپ سے نیچے اترے تو زبیر احمد اور والدہ بلقیس بانو نے آگے بڑھ کر دونوں کو گلے لگا لیا۔ دوستو، یہ کہانی یہاں اختتام پذیر ہوئی۔ کہانی کیسی لگی کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔